बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरी सारी वीडियो एक तरफ और आज की वीडियो मेरी ऐसी वीडियो है कि मैं समझता हूँ कि मैंने जितनी भी वीडियोज़ अब तक बनाई हैं उनके मुकाबले में ये वीडियो नंबर 1 होगी इंशाअल्लाह। उसकी वजह यह है कि आज की मेरी वीडियो उस हीरे के लिए है, उस लाल के लिए है जो हमारे लिए दुनिया से सोना लेकर आया। ये वो हीरा है दोस्तों जिसने, कहते हैं कि जिसके पास पैसे नहीं थे और उसने वो सपोर्ट का मुंतज़र रहा। ये वो हीरा है दोस्तों कि जिसने अपनी मेहनत और अपनी लगन को जारी रखा और अपनी हिम्मत नहीं हारी। ये वो हीरा है दोस्तों जिसने अपनी गुर्बत को अपनी ताकत बनाया, अपनी मुफलसी को अपना लोहा बनाया, अपना हथियार बनाया और आगे बढ़ता चला गया और नामसाइद हालात को, अनफेवरेबल सर्कमस्टांसेस को चीरता हुआ उस मंजिल की तरफ रवा दावा हुआ जिस मंजिल को देखने के लिए पूरा पाकिस्तान 40 साल और फिर 32 साल तक तरसता रहा। जी हाँ, मैं उस हीरे की बात कर रहा हूँ जिसका नाम है अरशद नदीम, जो कि मियाँ चन्नू के एक छोटे से गांव से जिसका ताल्लुक़ है और उसने पाकिस्तान के लिए ऐसा काम कर दिया, पाकिस्तान के लिए एक ऐसा काम कर दिया दोस्तों कि जो शायद अल्लाह करे कि हर कोई करे, लेकिन अभी तक किसी ने नहीं किया। इंडिविजुअली ओलंपिक्स गोल्ड मेडल लेकर आने वाला अरशद नदीम। तो आज की मेरी वीडियो सिर्फ अरशद नदीम के नाम, और मेरी जितनी भी वीडियोस, मैं तो चाहता हूँ मैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूँ, क्योंकि एक वीडियो में सारा कुछ नहीं बता सकते कि एक हीरे को हम 8 या 10 मिनट के अंदर कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं। और वो तो जेन्युइन हीरा है दोस्तों, वो तो पाकिस्तान का हीरा है। सुबह सुबह जब वो उठा और उसने सोचा कि मेरे मुल्क में हर शहरी परेशान है, ऑलमोस्ट, नॉट ऑल ऑफ देम, और मेरे मुल्क का गरीब इंसान परेशान है, तो मैं क्या करूं। तो अल्लाह ताला ने उसको ताकत दी, उसको हिम्मत दी और उसने अपनी जैवलिन को पकड़ा, बीच में से पकड़ा। ये वही जैवलिन थी जिसको ख़रीदने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे, लोग ये कहते हैं, और ये कोई इतनी ख़ास महंगी भी नहीं थी, बट ही कुडंट मैनेज टू परचेज़ दैट जैवलिन। वो नेज़ा जिसको फेंकने के बाद पाकिस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद हो गया, उसको ख़रीदने की ताकत नहीं थी। लेकिन फिर जब उसने उसको थामा, अल्लाह का नाम लिया, आंखें बंद की और अपने आप को परफेक्ट बनाया, और उसके कोच ने भी उसके लिए जो किया वो शायद दुनिया का कोई कोच कर सके। ऐसी खुशियाँ बहुत कम नसीब होती हैं किसी भी मुल्क को। कि देखें दोस्तों, बहुत से कंट्रीज़ ने बहुत से मेडल हासिल किए। अमेरिका इस वक्त टॉप पे है, दूसरे नंबर पे चाइना पे है, और बहुत से कंट्रीज़ हैं जहाँ पे उन्होंने, और बहुत से ओलंपियंस जिन्होंने गोल्ड मेडल लिए, सिल्वर और ब्रॉन्ज़ लिए, उनकी मेहनत के पीछे बहुत तकलीफ़ें थी और बहुत तकलीफ़ों के बाद उन्होंने सब कुछ किया होगा। लेकिन अरशद नदीम की जो मेहनत है वो मेरा ख़्याल है सबसे ज़्यादा है। उसकी वजह यह है कि एक तो ऐसे इलाके में पैदा होना जहाँ पे जैवलिन के मैनी शायद किसी को ना पता हो, माँ सवाए अरशद नदीम और उसकी फ़ैमिली के। वो ऐसे इलाके में पैदा हुआ जहाँ पे उसको क्रिकेट, सिर्फ़ और सिर्फ क्रिकेट खेलने का शौक़ था। और क्रिकेट से बात याद आई दोस्तों, ओलंपिक्स में जितनी भी खेले हैं उसमें पाकिस्तान को आगे जाना चाहिए। क्रिकेट तो सिर्फ 10-12 लोग, मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता कि जिससे किसी का भी डिसहार्ट हो, कोई भी डिसहार्ट हो, लेकिन एक ओलंपिक लेकर आना और 10 मैच जीतना क्रिकेट के, मेरा ख़्याल है उससे बहुत गुना ज़्यादा ताकत है ओलंपिक्स की। पूरी दुनिया देखने आती है। अब ये वही हमारा हीरा है अरशद नदीम। अब इसको ना सिर्फ मियाँ चन्नू, ना सिर्फ पाकिस्तान, ना सिर्फ पंजाब, बल्कि पूरी दुनिया का बच्चा इवन दो कि भारत का बच्चा उसको बहुत बड़ा हीरा कह रहा है और बहुत बड़ा इंसान कह रहा है। और स्पोर्ट्स की दुनिया में जब तक स्पोर्ट्स रहेगी, पाकिस्तान का अब तक का सबसे बड़ा जो इंसान है, इससे पहले भी बहुत से इंसान हो चुके हैं। मैं ये नहीं कहना चाहता कि कोई छोटा है कोई बड़ा है, लेकिन अभी तक के रिकॉर्ड में सबसे बड़ा स्पोर्ट्स मैन जो है वो अरशद नदीम है। और ये अरशद नदीम है जिसने दोस्तों हमारे मुल्क के चप्पे के नागरिक के, चप्पे के रहने वाले इंसान, जो कि गरीब है या अमीर है, उनको ये पैगाम दिया
کہ برے حالات کے اندر، برے حالات کے بیچ میں رہ کے جب آپ بڑے انسان بنتے ہیں تو اس کا مزہ شاید دنیا میں کہیں بھی نہیں ہے دوستو۔ ارشد ندیم نے 92.97 میٹر کی تھرو پھینک کر یہ ثابت کر دیا کہ جب آپ کے پاس آپ کے ہاتھ جیب تک جانے کی طاقت نہ رکھتے ہوں، جب آپ کے چھوٹے سے ننھے منھے بچے آپ کو دنیا میں دیکھنے کے لیے تڑپ رہے ہوں، تو اس وقت جب آپ نے اپنے مصمم ارادے سے دنیا کو فتح کیا، یہ دنیا کو فتح کرنا ہوتا دوستو، دنیا کو فتح کرنا کسی عام بندے کے بس کا کھیل نہیں ہے۔ یہ دنیا کو فتح کرنا صرف گولی بندوق اور ٹینک سے نہیں ہوتا، دنیا کو فتح کرنا ہوتا ہے آپ کے کارنامے سے، آپ کی محبت سے، آپ محبت سے دنیا کو فتح کرتے ہیں دوستو۔ آپ ایسی اچیومنٹس کرتے ہیں جس سے پوری دنیا آپ پہ رش کرتی ہے، اور میں آج یہ رش کر رہا ہوں کہ میں اس ملک میں پیدا ہوں جہاں پہ ارشد ندیم پیدا ہوا۔ میں آج رش کر رہا ہوں، میں اس ملک میں پیدا ہوا جہاں پہ جہاں شیر جہانگیر خان پیدا ہوا۔ میں رش کر رہا ہوں کہ میں اس ملک میں پیدا ہوا جہاں میں ایک غریب کا بچہ، میں غریب اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کے پاس پیسے نہیں تھے، میں غریب اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی کہ وہ ان جگہوں تک پہنچتا، اس کا باپ، کہ اس کو کچھ ٹریننگ کرواتا، اس کے لیے کچھ کرتا، لیکن اس غریب کے بچے نے ہم غریبوں کو اتنی خوشی دے دی کہ یقین کریں میرا دل چاہتا ہے کہ پاکستان کا بچہ ارشد ندیم پہ ویڈیو بنائے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کا بچہ جب یہ پیغام پوری دنیا کو پہنچائے کہ ہم وہ قوم ہیں جو ایک شخص کی کارنامے سے ہی خوش ہو جاتے ہیں، ہم وہ قوم ہیں جو غربت میں، مفلسی میں رہ سکتے ہیں لیکن دوستو اپنا سر جھکائے نہیں رہ سکتے۔ اور آج ارشد ندیم نے ہمارے سر فخر سے بلند کرے۔ جس طرح میں اب اس بلندی پہ کھڑا ہوا ہوں دوستو، اسی طرح پاکستان کا ہر شہری بلندی پہ ہے، افق پہ ہے، اور وہ سوچ رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے، بلکہ وہ اتنا خوشی سے جھوم رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اگر ارشد ندیم نہ ہوتا تو آج بہت سے لوگ ہیں وہ ابھی بھی پریشان ہوتے ہیں۔ آپ یقین کریں، اگر آپ کے پاس روٹی نہ ہو، کپڑا نہ ہو، مکان نہ ہو، فیسلٹیز نہ ہو تو آپ جی سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے پاس عزت نہ ہو، شہرت نہ ہو، ناموری نہ ہو، اور اگر آپ پرومیننٹ لوگوں میں سے نہ ہو تو میرا خیال ہے آپ کو بہت تکلیف ہوگی۔ اور آج ہم پرومیننٹ لوگوں میں سے ہیں، آج ہم دنیا کے ہر چپے پہ جا کے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ارشد ندیم کے کنٹری فیلو ہیں۔ تو دوستو جیولن میں اور بہت سے کنٹریز نے حصہ لیا۔ دوسرے نمبر پہ نیرج چوپڑا جو کہ ہمارے ہمسائے کنٹریز میں سے ہیں، ان کو سلور ملا، پاکستان کو گولڈ میڈل ملا۔ چلیں یہ گولڈ میڈل اور سلور میڈل جو ہے براؤن بوائز کے پاس رہا، اور ارشد ندیم کو بہت زیادہ تحفے بھی ہوئے ہیں دوستو۔ ان کو تقریباً 15.5 سے 20 کروڑ تک انعامات ملے، ان کے سسر جی نے ان کو بھینس دی، ان کی ماؤں نے ان کے لیے دعائیں کی، ان کو گلے لگایا۔ لیکن میں ایک بات ضرور کہوں گا دوستو، وہ جو آخری سجدہ تھا ارشد ندیم صاحب کا، جب انہوں نے لاسٹ تھرو پھینکی تھی، اور اس آخری سجدے نے ہمیں دنیا میں بلند کر دیا۔ ارشد ندیم نے اس سجدے کی بدولت، وہ جو آخری سجدہ تھا دوستو، جو فرانس کے گراؤنڈ میں ارشد ندیم نے کیا، اس سجدے نے بتا دیا کہ دنیا میں سادگی اور اسٹریٹ فارورڈنس اور محنت آپ کو بہت بلند مقام دے سکتی ہے۔ تو میں تو یہی کہتا ہوں دوستو، محنت اتنی خاموشی سے کرو کہ آپ کی ترقی شور مچائے۔ تو دوستو ان باتوں کے ساتھ اپنا رکھیں خیال، مجھے دیں اجازت۔ تھینک یو سو مچ۔